वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल एके टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलें ताकि आने वाली लेटेस्ट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचाई जा सके। अमरीकियों को पता भी न था कि वो खरबों डॉलर लगा के जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मौज़े को आज की दुनिया पर सच साबित करने जा रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मौज़ा कौन सा था जिस पर अनजाने में गैर मुस्लिमों ने इतना खर्चा किया। ईमान अफरोज़ वाक़या डॉक्टर ज़गलोल अल निजार किंग अब्दुल अज़ीज़ यूनिवर्सिटी जद्दा में माहिर अर्ज़ियात के प्रोफेसर हैं। कुरान मजीद में साइंसी हक़ाइक़ कमेटी के सरबराह हैं और मिस्र की सुप्रीम कौंसिल ऑफ इस्लामी अमूर की कमेटी के भी सरबराह हैं। इन्होंने मेज़बान से कहा कि इस आयत करीमा की वज़ाहत के लिए मेरे पास एक वाक़या मौजूद है। इन्होंने इस वाक़या की वज़ाहत करते हुए कहा, एक दफ़ा मैं बरतानिया के मगरिब में वाक़या एक यूनिवर्सिटी में लेक्चर दे रहा था जिसको सुनने के लिए मुस्लिम और गैर मुस्लिम तलबा की कसीर तादाद मौजूद थी। कुरान में बयान करदा साइंसी हक़ाइक़ पर जामिया अंदाज में गुफ्तगू हो रही थी कि एक नौ मुस्लिम नौजवान खड़ा हुआ और मुझे इस आयत करीमा की तरफ इशारा करते हुए कहा कि सर, क्या आपने अल्लाह ताला के इस फरमान पर गौर फरमाया है? क्या ये कुरान में बयान करदा एक साइंसी हकीकत नहीं है? डॉक्टर ज़गलोल अल नजार ने जवाब देते हुए कहा कि नहीं, क्योंकि साइंस की दरियाफ़्त करदा हैरान कुन अशिया वाक़यात की तशरीह साइंस के ज़रिए की जा सकती है, मगर मौज़ा एक माफ़ूकुल फ़ितरत शय है जिसको हम साइंसी असूलों से साबित नहीं कर सकते। चाँद के 2 टुकड़े होना एक मौज़ा था जिसको अल्लाह ताला ने नबूवत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई के लिए बतौर दलील दिखाया। हकीकी मौज़ात इन लोगों के लिए कतई तौर पर सच्चाई की दलील होते हैं जो इनका मुशाहिदा करते हैं। हम इसको इसलिए मौजज़ा तस्लीम करते हैं क्योंकि इसका ज़िक्र कुरान और हदीस में मौजूद है। अगर ये ज़िक्र कुरान और हदीस में मौजूद ना होता तो हम इस ज़माने के लोग इसको मौजज़ा तस्लीम ना करते। अलावा अज़े हमारा इस पर भी ईमान है कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। फिर इन्होंने चाँद के 2 टुकड़े होने का वाक़या को बयान करते हुए कहा कि अहादीस के मुताबिक हिजरत से 5 साल कबल कुरैश के कुछ लोग हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और इन्होंने कहा कि अगर आप वाकई अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो हमें कोई मौज़ा दिखाएं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा कि आप लोग क्या चाहते हैं। इन्होंने नामुमकिन काम का ख्याल करते हुए कहा कि इस चाँद के 2 टुकड़े कर दें। चनाचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद की तरफ इशारा किया और चाँद के 2 टुकड़े हो गए। हत्ता के लोगों ने हिरा पहाड़ को इसके दरमियान देखा, यानी इसका एक टुकड़ा पहाड़ की इस तरफ और दूसरा टुकड़ा पहाड़ की उस तरफ हो गया। इब्ने मासूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, सब लोगों ने इसे बखूबी देखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो, याद रखना और गवाह रहना। कुफारे मक्का ने ये देखकर कहा कि ये इब्ने अबी कबशा यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जादू है। कुछ अहले दानिश लोगों का ख्याल था कि जादू का असर सिर्फ हाजिर लोगों पर होता है, इसका असर सारी दुनिया पर तो नहीं हो सकता। चनाचे इन्होंने तय किया कि अब जो लोग सफ़र से वापस आएंगे इनसे पूछो कि क्या इन्होंने भी इस रात चाँद के 2 टुकड़े होते हुए देखा। चनाचे जब वो आए इनसे पूछा, इन्होंने भी इसकी तस्दीक की कि हाँ, फ़लाँ शब हमने चाँद के 2 टुकड़े होते देखा है। कुफ़ार के मजमा ने यह तय किया था कि अगर बाहर के लोग आकर यही कहें तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई में कोई शक नहीं। अब जो बाहर से आया, जब कभी आया, जिस तरफ से आया, हर एक ने उसकी शहादत दी। हमने अपनी आंखों से देखा है। इस शहादत के बाद कुछ लोगों ने इस मौजज़े का यकीन कर लिया, मगर कुफ़ार की अक्सरियत फिर भी इनकार पर अड़ी रही। इस दौरान एक बरतानवी मुस्लिम नौजवान खड़ा हुआ और अपना तारुफ करवाते हुए कहा
کہ میرا نام داؤد موسیٰ پیٹ کاک ہے، میں اسلامی پارٹی برطانیہ کا صدر ہوں۔ وہ اپنی بات جاری رکھتے ہوئے بولا کہ سر، اگر آپ اجازت دیں تو اس موضوع کے متعلق میں بھی کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تم بات کر سکتے ہو۔ اس نے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اسلام قبول کرنے سے پہلے جب میں مختلف مذاہب کی تحقیق کر رہا تھا، ایک مسلمان دوست نے مجھے قرآن شریف کی انگلش تفسیر پیش کی۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور اسے گھر لے آیا۔ گھر آ کر میں نے قرآن کو کھولا تو سب سے پہلے میری نظر جس صفحے پر پڑی وہ یہی سورۃ القمر کی ابتدائی آیات تھیں۔ ان آیات کا ترجمہ اور تفسیر پڑھنے کے بعد میں نے اپنے آپ سے کہا کہ کیا اس بات میں کوئی منطق ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہوں اور وہ پھر آپس میں دوبارہ جڑ جائیں؟ وہ کون سی طاقت تھی جس نے ایسا کیا؟ ان آیات کریمہ نے مجھے اس بات پر آمادہ کیا کہ میں قرآن کا مطالعہ برابر جاری رکھوں۔ کچھ عرصے کے بعد میں اپنے گھریلو کاموں میں مصروف ہو گیا، مگر میرے اندر کی سچائی کو جاننے کی تڑپ کا اللہ تعالیٰ کو خوب علم تھا۔ یہی وجہ ہے کہ خدا کا کرنا ایک دن ایسا ہوا کہ میں ٹی وی کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ ٹی وی پر ایک باہمی مذاکرے کا پروگرام چل رہا تھا جس میں ایک میزبان کے ساتھ 3 امریکی ماہرین فلکیات بیٹھے ہوئے تھے۔ ٹی وی شو کا میزبان سائنسدانوں پر الزامات لگا رہا تھا کہ اس وقت جب کہ زمین پر بھوک، افلاس، بیماری اور جہالت کے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، آپ لوگ بے مقصد خلا میں دورے کرتے پھر رہے ہیں۔ جتنا روپیہ آپ ان کاموں پر خرچ کر رہے ہیں وہ اگر زمین پر خرچ کیا جائے تو کچھ اچھے منصوبے بنا کر لوگوں کی حالت کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ بحث میں حصہ لیتے ہوئے اپنے کام کا دفاع کرتے ہوئے ان تینوں سائنسدانوں کا کہنا تھا کہ یہ خلائی ٹیکنالوجی زندگی کے مختلف شعبوں میں ادویات، صنعت اور ذرات کو وسیع پیمانے پر ترقی دینے میں استعمال ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا، ہم سرمایہ کو ضائع نہیں کر رہے بلکہ اس سے انتہائی جدید ٹیکنالوجی کو فروغ دینے میں مدد مل رہی ہے۔ جب انہوں نے بتایا کہ چاند کے سفر پر آنے جانے کے انتظامات میں $1 کھرب خرچ آتا ہے تو ٹی وی میزبان نے چیختے ہوئے کہا، یہ کیسا فضول پن ہے؟ ایک امریکی جھنڈے کو چاند پر لگانے کے لیے $1 کھرب خرچ کرنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ سائنسدانوں نے جواباً کہا کہ نہیں، ہم چاند پر اس لیے نہیں گئے کہ ہم وہاں جا کر جھنڈا گاڑ سکیں، بلکہ ہمارا مقصد چاند کی بناوٹ کا جائزہ لینا تھا۔ دراصل ہم نے چاند پر ایک ایسی دریافت کی ہے جس کا لوگوں کو یقین دلانے کے لیے ہمیں اس سے دگنی رقم بھی خرچ کرنا پڑ سکتی ہے، مگر تاحال لوگ اس بات کو نہ مانتے ہیں اور نہ کبھی مانیں گے۔ میزبان نے پوچھا کہ وہ دریافت کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ ایک دن چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے اور یہ پھر دوبارہ آپس میں مل گئے۔ میزبان نے پوچھا کہ آپ نے یہ چیز کس طرح محسوس کی؟ انہوں نے کہا، ہم نے تبدیل شدہ چٹانوں کی ایک ایسی پٹی دیکھی ہے کہ جس نے چاند کو اس کی سطح سے مرکز تک اور پھر مرکز سے اس کی دوسری سطح تک کو کاٹا ہوا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے اس بات کا تذکرہ ارضیاتی ماہرین سے بھی کیا ہے۔ ان کی رائے کے مطابق ایسا ہرگز اس وقت تک نہیں ہو سکتا کہ کسی دن چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے ہوں اور پھر دوبارہ آپس میں جڑ بھی گئے ہوں۔ برطانوی مسلم نوجوان نے بتایا کہ جب میں نے یہ گفتگو سنی تو میں اپنی کرسی سے اچھل پڑا اور بے ساختہ میرے منہ سے نکلا کہ اللہ نے امریکیوں کو اس کام کے لیے تیار کیا کہ وہ کھربوں ڈالر لگا کر مسلمانوں کے معجزے کو ثابت کریں۔ وہ معجزہ جس کا ظہور آج سے 1400 سال قبل مسلمانوں کے پیغمبر کے ہاتھوں ہوا ہے۔ میں نے سوچا اس مذہب کو ضرور سچا ہونا چاہیے۔ میں نے قرآن کو کھولا اور سورۃ القمر کو پھر پڑھا۔ در حقیقت یہی میرے اسلام میں داخلے کا سبب بنی۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔